ایہا اے الناسو لوگو، اعبدو عبادت کرو، ربکم اپنے رب کی، الذی جس نے خلقکم پیدا کیا تمہیں، والذین اور ان لوگوں کو جو من قبلکم تم سے پہلے تھے، لعلکم تاکہ تم تتقون تم تقوی اختیار کرو، الذی جس نے جعل بنایا لکم تمہارے لیے الارض زمین کو، فراشن فرش، والسماء اور آسمان کو، بناء چھت، وانزل اور نازل کیا اس نے، من السماء آسمان سے، ماء پانی، فاخرج پھر اس نے پیدا کیے، بھی اس سے، من الثمرات کئی طرح کے پھل، رزقاً رزق، لکم تمہارے لیے، فلا چنانچہ نہ، تجعلوا تم بناؤ، للہ اللہ تعالی کا، اندادن کوئی شریک، وانتم اور تم، تعلمون تم جانتے ہو، وَإِنْ اور اگر کنتم ہو تم، فی ریب شک میں، مما اس میں سے جو، نزلنا نازل کیا ہم نے، علی عبدنا اپنے بندے پر، فأتوا تو تم لے آؤ، بصورت ایک صورت، من مثلہ اس جیسی، ودو اور بلا لاؤ، شہداءکم اپنے حمایتیوں کو، من دونی ما سوا اللہ اللہ تعالی کے، ان اگر کنتم ہو تم، صادقین سچے، فإن پھر اگر، لم تفعلوا نہ تم نے کیا، ولن اور ہرگز نہ، تفعلوا تم کر سکو گے، فاتقوا تو ڈرو، النار اس آگ سے، التی جو، وقودھا ایندھن جس کا، الناس انسان ہوں گے، والحجارہ اور پتھر، اعدت تیار کی گئی ہے، للکافرین کافروں کے لیے، وبشر اور خوشخبری دے دو، الذین ان لوگوں کو جو، آمنوا ایمان لائے، وعملوا اور عمل کیے، الصالحات نیک، انا یقیناً، لہم ان کے لیے، جنات باغات ہیں، تجری بہتی ہیں، من تحتہا جن کے نیچے سے، الانہار نہریں، کلما جب کبھی، رزقو انہیں دیا جائے گا، منہا ان میں سے، من ثمرۃ کوئی پھل، رزقاً کھانے کو، قالو وہ کہیں گے، ھذا یہ ہے، الذی جو، رزقنا دیے گئے ہم، من قبل اس سے پہلے، واتوا اور انہیں دیا جائے گا، بہ اس سے، متشابہا ایک دوسرے سے ملتا جلتا، وَلَهُمْ اور ان کے لیے، فیہا اس میں، ازواج بیویاں ہیں، مطہرۃ پاکیزہ، وہم اور وہ، فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، لا یستحیی نہیں وہ شرماتا، ان یہ کہ، یضربا وہ بیان کرے، مثلاً کوئی مثال، ما بعودۃ کسی مچھر کی، فما پھر جو، فوقہا اس سے اوپر ہے، فاما الذین پس جو لوگ، آمنوا ایمان لائے، فیعلمون تو وہ جانتے ہیں، انہ یقیناً وہ،
अलहक हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, व अम्मा और लेकिन अल्लज़ीना जिन लोगों ने कफरू कुफ्र किया, फ़यक़ूलूना तो वो कहते हैं, माज़ा क्या, अरादा इरादा किया है, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, बिहाजा साथ इस, मसलन मिसाल से, युदिल्लु वो गुमराह करता है, बिही इसके जरिए, कसीरन बहुत सो को, वयहदी और वो हिदायत देता है, बिही इसके साथ, कसीरा बहुत सो को, वमा और नहीं, युदिल्लु वो गुमराह करता, बिही इसके जरिए, इल्ला सिवाय, अल्फासिकीन फासिकों के, अल्लज़ीना वो जो, यनकुदूना तोड़ देते हैं, अहदल्लाही अहदा अहद को, अल्लाही अल्लाह ताला के, मिम्बादी बाद, मीसाक़िही उसको पुख्ता करने के, वयक्तऊना और वो काट देते हैं, माँ जिसके बारे में, अमरा हुक्म दिया है, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, बिही उसको, अंजे के, यूसला वो मिलाया जाए, वा और, युफ्सिदूना वो फसाद करते हैं, फिल अर्दी जमीन में, उलाई का यही लोग, हम वही, अल-खासिरून खसारा उठाने वाले हैं, कैफा कैसे, तकफुरूना तुम कुफ्र करते हो, बिल्लाही अल्लाह ताला के साथ, वाह हालांकि, कुंतुम थे तुम, अमवातन बेजान, फ़अहयाकुम तो उसने जिंदगी अता की तुम्हें, सुम्मा फिर, युमीतुकुम वो मौत देगा तुम्हें, सुम्मा फिर, युहयीकुम वो जिंदा करेगा तुम्हें, सुम्मा फिर, इलैही तरफ उसके, तुरजाऊन तुम लौटाए जाओगे, हुआ वही है, अल्लज़ी जिसने, खलका पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, माँ जो, फिल अर्दी जमीन में है, जमिया सब कुछ, सुम्मा फिर, इस्तवा उसने तवज्जो फरमाई, इला तरफ, अस्समाई आसमान के, फसव्वाहुन्ना पस उसने दुरुस्त किया उनको, सबआ सात, समावात आसमान, वहुआ और वो, बिकुल्ली शैइन हर चीज को, अलीम खूब जानने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हम इस रुकू का तर्जमा जान सकें। अब हम अल्फाज की वजाहत को देखेंगे। या युहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी खुतबा देते थे तो आप कभी कहते थे अय्युहन्नास, ए लोगो। अल्लाह ताला भी कहते हैं अय्युहन्नास, ए लोगो। ए लोगो तो था, एक दफा एक और लफ्ज का इजाफा कर दिया, या का मतलब है ए, यानी जब हम किसी को पुकारते हैं तो ये ज्यादा ताकीद के लिए इकट्ठा आता है, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, या अल्लाह, ए अल्लाह। तो या का लफ्ज तो आपके लिए कॉमन है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। या युहा, ए अन्नासु लोगो, द पीपल लोगों के लिए आता है, उबुदू इबादत करो। आज हम इसको थोड़ा सा देखेंगे, हमने पहले भी देखा था लेकिन थोड़ी सी इसकी वजाहत अगर जहन में रख लेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी इंशाल्लाह। हुरूफ इसके कौन से हैं? आइन, बा, दाल, सब समझते हैं ना। अच्छा, आखिर में जब वाओ अलिफ आता है तो ये जमा की निशानी, जमा मुज़क्कर, और अक्सर वाओ अलिफ आता है तो इसका तर्जमा माजी में होता है, लेकिन यहाँ इसका तर्जमा माजी में नहीं है क्योंकि ये जमा है
مذکر بھی ہے لیکن یہ حاضر ہے، یعنی سیکنڈ پرسن کے لیے آیا، اور یہ فعل امر ہے، حکم دیا گیا اعبدو، عبادت کرو. یہ الف ایڈیشنل ہے اس میں، اور الف کے اوپر دیکھیے گا پیش ہے. یہ جو دوسرا حرف ہوتا ہے نا یہ بہت پاورفل ہوتا ہے. اس میں دوسرا حرف کون سا ہے؟ با. با ہے نا. اچھا ایک نا، جیسے آپ کو 1 kg 500 گرامز اور 250 گرامز کے 3 باٹ پڑے ہوں تو آپ ڈر جائیں گے کہ ہائے 3 باٹ مجھے نظر آ گئے، اور آپ کہیں گے یہ جو 1/2 kg کا باٹ ہے نا میں نے اس کے بارے میں نہیں سوچنا. کبھی کریں گے ایسا؟ تو جیسے اشیاء کو تولنے کے لیے باٹ ہوتے ہیں نا، عربی زبان میں لفظوں کو تولنے کے لیے بھی باٹ ہے، پیمانہ ہے، باٹ ہے. اور پیمانہ کیا ہے؟ فا عین لام، فعل. اب جو پہلا کلمہ ہوتا ہے نا 1 kg، شاید یہ 1 kg کا نہیں کہنا چاہیے لیکن آپ اسے کہہ سکتے ہیں یہ 500 گرامز کا ہے. فا کلمہ تو عین با دال، یا آپ کہہ لیں با شین را. آپ کو کون سا زیادہ اچھا لگتا ہے؟ کوئی لفظ بولیں آپ، نہیں کوئی اور جو پیچھے پڑ چکے ہیں، کوئی ورڈ. اچھا ابھی پتہ نہیں چلتا. یہ فعل کی بات ہے. فا عین لام کو اگر ملا کر پڑھیں تو فعل بھی بنتا ہے نا، اور فعل کو جب حرکت دے دیں تو پتہ چل جاتا ہے یہ کس حرکت کی وجہ سے. حرکات کہتے ہیں زیر زبر پیش. ٹھیک ہے، زیر زبر پیش میں جب چینج آتی ہے تو اس کے میننگز چینج ہو جاتے ہیں. تو آج ہم اس کو دیکھیں گے عین، با اور دال. ٹھیک ہے، جو پہلا حرف ہوتا ہے نا وہ چاہے عین بھی ہو اس کو فا کلمہ کہتے ہیں، جو دوسرا حرف ہوتا ہے اس کو عین کلمہ کہتے ہیں. فعل پہ دیکھیں نا اسے. اور جو تیسرا کلمہ ہوتا ہے اسے لام کلمہ کہتے ہیں. بس یہ تھوڑی سی بات میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی، اتنا پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. فا عین لام، بس میں نے تو آپ کو یہ بتانا تھا یہ جو بیچ والا کلمہ ہوتا ہے نا جس کو عین کلمہ کہتے ہیں یہ بڑا ہی پاورفل ہوتا ہے. جو حرکت اس کی ہوتی ہے نا وہی حرکت ایڈیشنل الف پر آتی ہے اور وہ فعل امر کا صیغہ بن جاتا ہے. کیسے بنتا ہے یہ تو آپ گرامر میں بہت ساری چیزیں دیکھتے رہیں گے. میں نے تو صرف نشانیوں سے آپ کو بتانا ہے، پہچان، کہ آپ پہچانتے جائیں کون سی چیز کیا ہے. اگر واو الف ہٹا دیں تو باقی کیا رہ گیا؟ الف بھی ہٹا دیں شروع سے، عین با دال ہے نا. اب اگر یہ اپنی اصل پر ہوتا تو ہوتا عبد، لیکن اگر ہم اسے پہلے یا اور آخر میں واو نون والے فارمیٹ پہ لائیں تو ذرا اسے پڑھیں. کیا پڑھیں گے؟ یعبدون، یعبدون پڑھیں گے نا. ٹھیک ہے، اب یا بھی ہٹا دیں واو نون بھی ہٹا دیں تو حرکات کیا رہ گئی؟ اب اسے پڑھیں یعبدون، یا ہٹا دی واو نون ہٹا دیا تو عین پر آپ نے دیکھا ساکن ہے، عین پہ زبر لگا دیں عبودہ، ایسے بنے گا نا عبودہ. اب باقی میں کوئی حرکات آپ کو ذہن میں رکھنے کے لیے نہیں کہہ رہی، صرف عین کلمے کی حرکت. با کے اوپر کیا ہے؟ پیش. جب پہلے الف لگتا ہے نا تو پھر اگر عین کلمے پہ پیش ہو تو اس پر بھی پیش آ جاتی ہے. اتنی سادہ بات. یہ تھا او بدو. ٹھیک ہے، عبادت کرو او بدو. ٹھیک ہے، میں یہ کہتی ہوں مدد کرو. ٹھیک ہے، مدد کرنے کے لیے آتا ہے نصر ینصر. ٹھیک ہے، اب آپ او بدو کے وزن پہ ذرا اس کو لے کے آئیے انصرو، انصرو. ٹھیک ہے، آپ سب مدد کرو. ٹھیک ہے، اور 10ویں پارے کے شروع میں کیا آتا ہے؟ وَعْلَمُوا، وَعْلَمُوا.
تو میں اس کی کہانی بھی ساتھ ہی بتا دیتی ہوں. بتا دوں یا رہنے دوں؟ پھر بتا دوں. شوق ہو تو آسانی ہے کیونکہ الف کے نیچے زیر بھی آتا ہے. اب اگر فرض کریں کہ یہ جو عین کلمہ ہے نا اس کے اوپر زبر آ گیا یا زیر آ گئی، دونوں صورتوں میں الف کے نیچے زیر آئے گی. اعلمو، اعلمو، وہ جو تھا وعلمو، واو ہٹا دیں تو الف رہ گیا نا، تو وہ کیسے پڑھیں گے؟ اعلمو. بس دو صورتیں ہیں، یا پیش یا زیر. ٹھیک ہے، باقی پھر ہم دیکھیں گے. او بدو کی بات سمجھ آ گئی؟ اگر واو الف ہٹا دیں نا تو یہ سنگل بن جائے گا نا، واحد. اعبد، ہم اس کو بعد میں دیکھیں گے. اعبدو، عبادت کرو. اس کا ترجمہ آپ یہ نہیں کر سکتے اس نے عبادت کی. میں اس لیے آپ کو زیادہ توجہ سے بتانا چاہتی ہوں، عبادت کرو. ٹھیک ہے. ربکم، کم، کم کی فیملی سے تو آپ واقف ہیں. کون سی فیملی اس کی؟ کا، کما، کم. ٹھیک ہے. الذی، الذی کی فیملی سے بھی آپ واقف ہیں. الذی اور الذین. ٹھیک ہے. خلقکم، اس میں بتانے کی ضرورت نہیں، خا لام قاف اس کا روٹ ہے. والذین سے بھی آپ واقف ہیں. اب آپ دیکھتے جائیں آپ کی واقفیت کتنی بڑھ گئی ہے. من کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سے. پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں. قبلکم، تو آپ کو قبل کا پتہ ہے، پہلے کو کہتے ہیں قاف با لام، اور کم سے آپ آشنا ہے. ٹھیک ہے. لعلکم، تاکہ تم، اس میں لعل جو ہے یہ نیا ہے. لعل، شاید کہ، تاکہ، اس کا ترجمہ ہم کرتے. اس کی 5 بہنیں ہیں، یعنی کل 6 حروف ہیں، لیکن میں نے اس کے بارے میں نہیں بتانا. صرف آپ آج لعل کو ذہن میں رکھیں اور اس پر سوچتے رہ گئیں تو خود بد لگے گی. پھر جب اگلی بہن کا پتہ چلے گا تو آپ کو اچھا لگے گا. ٹھیک ہے. کچھ چیزیں چھوڑنی بھی چاہیے تاکہ تجسس بڑھے. ساری چیزیں ایک دم نہیں سیکھنی. تتقون، تم تقوی اختیار کرو. اس میں تو صرف تا اور واو نون. ٹھیک ہے. تا جب شروع میں آئے تو اس کا ترجمہ کیا ہے؟ تم سب تقوی اختیار کرو. سب کس کا ترجمہ کیا؟ واو نون کا. تو یہ والی بات تو آپ کو یاد رہ گئی نا. اگر میں کہوں تعلمون، تم سب جانتے ہو، علم رکھتے ہو. اگر میں کہوں تعبدون، تم سب عبادت کرتے ہو. آپ سب کتنے اچھے ہیں، آپ سب عبادت کرتے ہیں. تعبدون. حضرت یعقوب علیہ السلام کی ڈیتھ کا وقت آیا نا، ان کے بیٹے ارد گرد تھے، تو پتہ ہے انہوں نے ان سے کیا سوال کیا تھا؟ ماذا تعبدون من بعدی، کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے. اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کا ترجمہ آ رہا ہے کچھ. ما تعبدون من بعدی، کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے. الذی، وہی فیملی ہے. جعل، بنایا، جیم عین لام سے ہے جعل. اچھا، میں کہوں تجعلون تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ تم سب بناتے ہو. ٹھیک ہے. لکم، تمہارے لیے، لام سے آپ آشنا ہے کے لیے، اور کم فیملی کو آپ جانتے ہیں. الارض، آپ اپنی زمین سے واقف ہیں. اس کو عربی میں کہتے ہیں ارض، اور انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ ارتھ. ایسا نہیں لگتا ایک ہی چیز ہے؟ ہاں، عربی ام اللسان ہے. عربی زبان سے ہی زبانوں میں چیزیں ٹرانسفر ہوئی ہیں. اچھا، آپ اسے اگر پڑھنا چاہیں تو آکسفورڈ والوں نے ایک چھوٹی سی، ایک بار ہم نے ڈکشنریز منگوائی تو انہوں نے ہمیں ایک چھوٹی سی بک گفٹ کی تھی کہ 7 لینگویجز میں کس طرح سے چیزیں ٹرانسفر ہوئیں. تو انہوں نے یہ بھی بتایا ہوا تھا کہ عربی زبان میں ارد ہے اور کس طرح یہ ٹرانسفر ہو کے انگلش میں جا کے ارتھ ہو گیا. اور عربی زبان میں قطن تھا اور انگلش میں جا کے کیا ہو گیا؟ کاٹن. قطن، کاٹن. اچھا، اور عربی زبان میں تھا جبل الطارق. جبل الطارق اسپین میں تھا. طارق بن زیاد نے جس جگہ اپنی فوجوں کو اتارا تھا تو انگریزوں نے اس جگہ کو جبرالٹر کہا.
जिब्राल्टर जबल तारिक ही है बेसिकली। और इस्लामी तारीख में एक ऐसे फर्द का तज़किरा मिलता है जिसने शहर के अंदर आने वालों पर टैक्स आयद किया था, उसका नाम तुरैफ था, तो अब कहा जाता है टैरिफ। ठीक है, आप अगर आगे जाएंगे लैंग्वेजेस पे गौर करना बंदे को बहुत खुश करता कि अच्छा कैसे कैसे चीज़ें ट्रांसफ़र हुई। अच्छा आप देखें ये जो वर्ड है, जैसे मैं 2-3 और लैंग्वेजेस का बताती हूँ। जैसे संस्कृत में कहते हैं 72, दूध देने वाली लड़कियां, फारसी में कहते हैं दुख्तर और इंग्लिश में कहते हैं डॉटर। तो आप जब लैंग्वेजेस पे गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा बेसिकली जुबान यानी ये ट्रांसफर किसी जुबान से भी हो सकती है, लेकिन सबसे ज्यादा अरबी जुबान के अल्फाज हैं दुनिया की सारी लैंग्वेजेस में। जी आप कुछ कहना चाहती थी? अच्छा वतर लगाना, अच्छा ठीक है ठीक है। फिराशन फर्श, इसको तो वाजे करने की जरूरत ही नहीं। वस्समाअ और आसमान को, बिनाअन छत, बिना की बात आप जानते हैं, बिना छत को कहते हैं आप बा नून या से है। एक बड़ी प्यारी हदीस है जिसके इब्तिदाई अल्फाज आपको भी आते हैं, बुनियल इस्लाम अला खमसिन, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है, तो वही बा नून या है। और अरबी जुबान में इमारत को कहते हैं बुनियान। तो वैसे अनवर मसूद इसे किसी और तरह से प्रोनाउंस करता है, लेकिन यह है कि यानी किसी और मकसद के लिए यूज होती है। अच्छा इसी तरह से देखिएगा, वह अनजला और नाजिल किया उसने, अलिफ कहां से आ गया? देखिए वो जो 3 हुरूफ है ना, नून जा लाम, वो तो ओरिजिनल है, लेकिन अल्फाज जो हैं ये इनका भी बड़ा मिजाज है। ये कभी एक दरवाजे से दाखिल हो जाते हैं, कभी दूसरे, कभी तीसरे, कभी चौथे, और फिर आगे आगे इनकी फैमिलियां बढ़ती चली जाती। तो आपने एक लफ्ज सुना होगा अकरम, असलम, सुना है कभी? अकबर, उसी तरह से है अनजला, अकरमा, असलमा, ठीक है। अनजला ये बाब इफ़ाल है। मैं दरवाजे का नाम बता रही हूँ आपको, खाना काबा के किसी दरवाजे का नाम आता है? जी आपको आता है? यस जी बेटा, आपका नाम क्या है? रुबाब, खुबाब, अच्छा जी जी बेटा। एक दरवाजे का नाम मुझे आता है बाबुल फहद। बाब फहद, ठीक है। और किसी दरवाजे का नाम? नहीं, बैतुल्लाह के दरवाजे का नाम, ये तो जन्नत के दरवाजे का नाम होगा जी। बाब अब्दुल अजीज है, ठीक है। बाब उमरा है, और कौन सा है? बाब फतह है। अच्छा ये दरवाजे हैं, कोई परेशान नहीं होता कि इस दरवाजे का नाम ये क्यों है। आपको पता है लाहौर के भी बहुत सारे दरवाजे हैं, किसी दरवाजे का नाम आता है? हाँ जी, आप बताइए कौन से दरवाजे का नाम आता है? किसी दिन हम लाहौर का जो ओरिजिनल शहर था ना, वहाँ जाएंगे कभी इंशाल्लाह जी। दिल्ली गेट, दिल्ली गेट, और लाहौर वाले उसे क्या कहते हैं? दिल्ली गेट कहते हैं। दिल्ली, दिल्ली जो एक शहर था आलम में आफताब, दिल्ली गेट जी। आप बताइए। पूरे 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 दरवाजों के नाम आते हैं, सारे दरवाजों के? जी उधर के रहने वाले हैं हम। अच्छा अच्छा, कोई दरवाजा बता दें जो आम लोगों को नहीं आता। वो रोशनी दरवाजा, रोशनी हाँ, देखिए दरवाजा कितना उन्होंने, ये मैंने भी नहीं सुना हुआ था जी मैडम। इसमें ना रोशनी जलाई जाती थी रात को, लाहौर से बाहर से आने वाले लोगों को दूर से रोशनी नजर आती थी तो वो अच्छा। समझ जाते थे कि हम लाहौर करीब आ गया है। अच्छा इसकी क्या दलील है कि कोई रोशनी दरवाजा है? वो शाही मस्जिद के पास है, उस पे लिखा हुआ उसका नाम, बकायदा बोर्ड लगा हुआ है रोशनी दरवाजे का। अच्छा, शाही मस्जिद और शाही किले के मिड में रोशनी है। दरवाजा कहते हैं या रोशनी गेट कहते हैं, क्या कहते हैं? रोशनी गेट भी कहते हैं, रोशनी दरवाजा भी कहते हैं।
अच्छा, हाँ जी, ठीक फिर है। इसके आगे टंगसाली आ जाता है, इसके आगे बाटी, इसके आगे लोहारी, इसके आगे मोची, फिर इसके आगे दिल्ली, फिर इसके आगे यक्की, फिर इसके आगे शेरा वाला, फिर कश्मीरी गेट, फिर मस्ती गेट। ये मुझे हंसा रही है। फिर मस्ती गेट, इस तरह मस्ती गेट, ठीक है जी। जी, ये। अब आप देखिए, आपको सारे दरवाजों के नाम सुन के बड़े अच्छे लग रहे हैं ना। फिर एक लोहारी की मोरी है, उसको मोरी दरवाजा कहते हैं। मोरी दरवाजा छोटा सा उसका मोरी, नाम रखा है, मोरी अच्छा। दरवाजा जी। लोहारी के और बाटी के बीच में है ये जी। जी, रोशनी दरवाजा है। जी जी ये दरवाज़ा, ये विकिपीडिया में है कि ये दरवाज़ा लाहौर की बादशाही मस्जिद के मगरिब में तामीर किया गया था जी जी और इसे मुगल शहनशाह ने बनाया। इसका एक और दाखिली रास्ता भी है। खैर, बड़ी बात है जी। आप जज़ाकिल्लाह कि आपने इतने दरवाज़ों के नाम बताए। आप में से कोई मुझे बताएगा कि अरबी ज़ुबान में कौन कौन से बाब हैं? बाब, गेट, दरवाज़ा। बाब अरबी ज़ुबान में कहते हैं ना दरवाजे को। जी जी, आप में से किसी को आता है? जी बताइए। अब हम एक दूसरे दरवाजे देख लेते हैं जी। बाब इफ़ाल, इफ़ाल, बाब तफ़ील, तफ़ील, और इस बाब इस्तिफ़ाल, और इफ़ाल, तफ़ील, मुफ़ाला। मुफ़ाला, जी, और हाँ, इस्तिफ़ाल, इस्तिफ़ाल है, इन्फ़ियाल है, इन्फ़ियाल। ठीक है। और किसी और को कोई किसी दरवाजे का नाम आता है बाब का? नहीं, वो वाली बात खत्म हो गई है। अब तो बाब आ रहे हैं अरबी जुबान के, ठीक है जी। नहीं, वो अली खुद नहीं हमने बनाने। वो अफल तफजील जो है ना, वो बाब नहीं है, ठीक है। ये कुछ और है। हम उसको अपने मौके पे देखेंगे। सारे लोग घबराना चाहिए, लेकिन अब अगर मैंने किसी बाप का नाम लिया तो आप माइंड तो नहीं करोगे? ऐसे खुश होंगे जैसे लाहौर के दरवाजों पे खुश हुए या काबा के दरवाजों पे खुश हुए होंगे ना, इंशाल्लाह। तो ये बाब इफ़ाल है, अनजला बाब इफ़ाल है। और मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं, जब कभी किसी को बाब का नाम पता चल जाता है ना, तो उसका तर्जमा बहुत इजी हो जाता है। तर्जमा भी और अल्फाज को पहचानना भी। कैसे कैसे कोई लफ्ज बदलते हैं। जैसे अकरम युकरमु इकराम, तो अनजला युनजिलु इंजाल, ठीक है। तो ये बस इतना याद रखना है, नाजिल किया उसने। मैं सिर्फ एक बैकग्राउंड नॉलेज दे रही हूं आपको, आगे आगे जाके इंशाल्लाह काम आएगा इंशाल्लाह। और मिनस समाई, आसमान से जानते हैं, माअन पानी, और पानी से आप वाकिफ ही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर आप देखिए फ़अख़रजा, फिर उसने पैदा किए, अख़रजा। ये कौन सा बाब है? बाब इफ़ाल। अख़रजा युख़रिजु, इख़राज। इख़राज किसे कहते हैं? निकालना। ये देखिए, आप अपनी लैंग्वेज में यूज करते हैं, आपको पता है। इसका रूट है खाराजी। और इसी तरह से बिही, इससे, ये बा को तो आप जानते हैं ना, बिही का तो आपके लिए मुश्किल नहीं है। मिनस समराती, कई तरह के फल, कई तरह के फलों में से। मिन का मतलब जानते हैं, समरात। अच्छा, कोई इससे आपको अपनी जुबान में किसी का नाम आता है? समरा और समर, ठीक है। और एक मैंगो का नाम भी है इसी पे, समर बहिश्त, ठीक है। बहिश्त का फल, समर बहिश्त उसका नाम है। मिनस समरात, कई तरह के फल, फलों में से। रिस्कन राजा, ख्वाब से है, लकुम तुम्हारे लिए, ये सब आप जानते हो, ठीक है। फला तजालू, दूसरी चीज जिस पे अब हमने गौर करना है, वाव अलिफ तो आपको पता चल गया ना, जमा के लिए आता है। और ता जो है तुम के लिए आता है, ठीक है। जीम आइन लाम, इनको आप जानते हो। तजालू का मतलब क्या है? आप जीम आइन लाम से जानते, तुम बनाओ, ठीक है। तो जब ला लगाएंगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? ना तुम बनाओ, ठीक है, ना तुम बनाओ। फला तजालू, चुनांचे ना तुम बनाओ। फला तजालू, चुनांचे ना तुम बनाओ, ठीक है। ला लगाने से आपको कोई
مشکل تو نہیں پیش آئی. تجالو تم بناؤ, لا تجالو نہ تم بناؤ. ٹھیک ہے. للہ لام آپ جانتے ہیں لام کی وجہ سے اللہ کے جو ہاں ہے نا آخری اس کے نیچے بھی زیر آ گیا. کچھ حروف اتنے پاورفل ہوتے ہیں کہ اپنے بعد میں آنے والے لفظوں کے آخری حرف کو زیر دے دیتے ہیں. جیسے با, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر آپ دیکھیں گے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم تو آپ تو ہمیشہ اسے یوں ہی پڑھ جاتے ہیں نا, غور نہیں کرتے زیر کیوں آئی. کوئی حرف اتنا پاورفل ہو سکتا ہے کہ سب کو زیر کر دے. ہاں 17 حروف ہیں اور میں نے بتانے نہیں. ٹھیک ہے. با کا تو پتہ چل گیا, لام کا بھی پتہ چل گیا آپ کو. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم لام ہی کو دیکھ رہے ہیں. تو باقی آپ خود ہی غور کرتے جائیں گے انشاءاللہ. اندادن کوئی شریک, نون دال دال سے ہے الحمدللہ. اور اسی طرح آگے دیکھیے گا وَأَنْتُمْ, اور جبکہ تم یا تم, انتم. آپ کو پتہ ہے کوئی اکیلا ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں انت.